जंगल में सफर करते रहते हैं। जंगल में जब सफर करते हैं, जंगल में जाते जाते आपका पानी खत्म हो जाता है। हजरत बाबा फरीद गंज शकर का पानी खत्म हो जाता है। हजरत बाबा फरीद चलते रहते हैं। शाम का वक्त करीब आता है। हजरत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह एक कुएं के करीब जाते हैं, एक कुएं के करीब पहुंचते हैं। लेकिन जब कुएं के करीब पहुंचे तो देखा कि डोल और रस्सी नहीं है, बकेट नहीं है, पानी बाहर कैसे निकाला जाए। हजरत बाबा फरीद इंतजार करने लगे, कोई शख्स आए तो उससे बकेट लिया जाए, उससे रस्सी ली जाए ताकि पानी निकाला जाए। हजरत बाबा फरीद इस आसरे में बैठ गए। सोचा कोई तो अल्लाह का बंदा आएगा जो बकेट लेकर आएगा। इतने में देखा जंगल की हिरन आ रही थी। जंगल की हिरनों को देखा और जंगल के हिरनों को देखा तो आई और मुंह लगाई कुएं में, पानी भर गया, पानी कुएं के ऊपर हो गया। अल्लाह अकबर। हजरत बाबा फरीद गंज शकर सोचते हैं, कहते हैं मौला रब्बे जुल जलाल ये क्या माजरा है कि जंगल की हिरनी आए तो पानी पी ले, तू पानी को ऊपर कर दे, और बाबा फरीद आए तो पानी को नीचे कर दे, पानी को नीचे कर दे। आवाज आई, मौला रब्बे जुल जलाल की आवाज आई, आवाज निदा आई, ए बाबा फरीद ये जंगल की हिरनी मुझ पर भरोसा कर ली थी, मुझ पर यकीन कर ली थी, इस वजह से मैंने पानी को ऊपर कर दिया था, क्योंकि उसे तो हाथ नहीं है कि वो डोल से पानी निकाले, उसे तो हाथ नहीं है, अक्ल नहीं है कि वो किसी को बुला कर लाए। वो मुझ पर भरोसा किया, मैंने उसके लिए पानी ऊपर कर दिया। ए बाबा फरीद अगर तू मुझ पर भरोसा करता तो तेरे लिए भी पानी ऊपर आ जाता, लेकिन तुमने क्योंकि बकेट पर भरोसा किया। से पाक याद आ जाती है, हजरत बाबा फरीद गंज शकर को याद आ जाती है। यानी अल्लाह के रसूल ने किसी वक्त फरमाया था कि एक हदीस है, एक दुआ है, जो भी उसे पढ़ लेगा किसी भी मुसीबत में होगा आजाद हो जाएगा, किसी भी परेशानी में होगा उसकी परेशानी दूर हो जाएगी। ऐन टाइम पर हजरत बाबा फरीद को याद आ गई वो हदीस, वो ऐन टाइम पर याद आ गई। यानी देखा कि अल्लाह ताला बाबा फरीद के लिए पानी नीचे ले गया, और जब अल्लाह ले जाए कोई उसे ऊपर नहीं कर सकता है, कोई उसे ऊपर नहीं ला सकता है। हजरत बाबा फरीद गंज शकर को हदीस पाक याद आ गई। हदीस क्या थी? यानी अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि एक हदीस है, जो मुसीबत के वक्त पढ़ लेगा, जो परेशानी के वक्त पढ़ लेगा, अल्लाह ताला उसकी परेशानी और मुसीबत को दूर कर देगा। तो फौरन फरमाया, हजरत बाबा फरीद ने फरमाया, अल्लाहुम्मा अंता खलक़तनी व अंता तहदीनी व अंता तुतिमुनी व अंता तस्कीनी व अंता तुमीतुनी व अंता तुहयीनी। ए मौला रब्बे जुल जलाल, हजरत बाबा फरीद कहते हैं, यानी दुआ का माना ये होता है, ए मौला रब्बे जुल जलाल तू मेरा पैदा करने वाला है, ए मौला रब्बे जुल जलाल तू मुझे रिस्क देने वाला है, तू मुझे पानी पिलाने वाला है, तू जिंदगी देने वाला है, तू ही हयात देने वाला है। फिर बाबा फरीद की इस मुसीबत को दूर कर दे। खुदा की कसम रसूल पाक ने फरमाया था किसी वक्त में कि जो भी इस दुआ को पढ़ेगा कोई भी मुसीबत होगी उसकी वो मुसीबत दूर हो जाएगी। हजरत बाबा फरीद ने जैसे ही पढ़ा, आवाज आई मौला रब्बे जुल जलाल की, निदा आई, ए बाबा फरीद तू अपने हाथ को ऊपर कर और अल्लाह पर भरोसा कर ले, तुझे बकेट की जरूरत नहीं है, तू सिर्फ हाथ सामने कर ले, पानी तेरे मुंह में चला जाएगा, पानी तेरे मुंह में चला जाएगा। दुआ पढ़ने की देर थी कि पानी ऊपर से आने लगा। हजरत बाबा फरीद पी लिया। यानी मुस्तफा ने फरमा दिया था, मुस्तफा ने कह दिया था कि जो भी इस दुआ को पढ़ लेगा, अगर कोई मुसीबत होगी, अगर कोई परेशानी होगी तो उसकी परेशानियां दूर हो जाएगी, उसकी मुसीबतें दूर हो जाएगी। अल्लाह खुदा की कसम वो रसूल वो कायनात अर्ज़ी में आया, खुदा की कसम ये उसकी मेहरबानियां है, ये हम पर उसके इनामात है। खुदा की कसम नहीं तो वो तो नूर है, नूर का मकाम जमीन नहीं हुआ करता है, नूर हमारे और आपके अंधेरे में क्यों आए, लेकिन उसकी मेहरबानियां है, उसकी हजार नेमतें हैं, करोड़ों अरबों उसकी नेमतें हैं। और वो नबी कौन है मालूम? आपको बता दूं, ऐसे सहाबाए कराम जो मोहब्बत क्या करते थे अल्लाह के रसूल से, हम और आप तो कुछ भी मोहब्बत नहीं क्या करते हैं, हम तो सिर्फ नाम भरते हैं, हम तो मोहब्बत का दामन भरते हैं। अल्लाह अकबर। अगर मोहब्बत की कहानी सुननी हो, मोहब्बत की कहानी सुननी हो तो हदीस पाक उठाकर देख लो, बुखारी को उठाकर देख लो, मुस्लिम को उठाकर देख लो, इब्न माजा और दारकुतनी को उठाकर देख लो, हदीस पाक आती है। अल्लाह के प्यारे रसूल की दुआ, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ये हुआ करती है कि इब्तिदाई इस्लाम में
ابھی اسلام کا شروعاتی زمانہ تھا، ابھی مرد کو سونا پہننا حرام نہیں تھا، ابھی مرد کو سونا پہننا حرام نہیں تھا، یعنی مرد سونا پہنا کرتے تھے۔ ابتدائی اسلام میں علیہ وسلم نے ایک سونے کی انگوٹھی بنائی، ایک سونے کی انگوٹھی بنائی۔ کسی صحابی کو معلوم ہو گیا کہ اللہ کے پیارے رسول نے ایک سونے کی انگوٹھی بنائی ہے۔ خدا کی قسم جب نماز میں سارے صحابہ حاضر ہوئے تو سب کے پاس سونے کی انگوٹھی تھی، سب کے پاس سونے کی انگوٹھی تھی، یعنی حضور جو کرے وہی کرتے تھے۔ جب اللہ کے رسول نے دیکھا کہ یہ تو سب سونا پہن گیا، سونا قرآن نے حرام نہیں قرار دیا سونے کو، اللہ کے رسول نے دیا حرام قرار، اس کے بعد اللہ کے رسول نے فوراً حرام قرار دے دیا اور کہہ دیا کہ آج سے مرد کو سونا حرام، سونا پہننا، سننا پہننا مرد کو حرام ہو گیا۔ حضور نے اپنی انگوٹھی کو باہر پھینک دیا، چھڑ دیا باہر۔ ابھی پھینکنا تھا کہ سارے صحابہ نے اپنے سونے کی انگوٹھی کو پھینک دیا، سارے صحابہ نے پھینک دیا۔ کسی صحابی نے کہا نعرہ تکبیر، عید میلاد النبی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ غوث، نعرہ غوث، غوث کا دامن، غوث کا دامن، خواجہ کا دامن، خواجہ کا دامن، یازولی کا دامن، یازولی کا دامن، نعرہ تکبیر۔ بے شک اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی وسلم جو فرما دیا کرتے تھے، خدا کی قسم اللہ کے پیارے رسول کا فرمانا ہوتا تھا اور ان کی نگاہیں محبت ہوا کرتی تھی۔ کتنے مبارک ہوں گے وہ صحابہ، اللہ اکبر۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مشہور صحابی ہیں، ان کی محبت کی داستان تو سنو، ان کی محبت تو دیکھو۔ جب کبھی گلیوں میں چلا کرتے تھے، ایک بار حضرت عبداللہ ابن عمر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ وسلم اپنے زمانے میں، اپنے دور زمانے میں مکہ اور مدینہ کے درمیان، مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک جھاڑ کے پاس جا کر سو جایا کرتے تھے، ایک جھاڑ کے پاس جا کر سو جایا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر، مکہ اور مدینے کے درمیان بڑی دھوپ رہتی تھی۔ حضرت عبداللہ ابن عمر بعد میں حضور کے زمانے کے بعد، حضور کے وصال ظاہری کے بعد، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روز اس دھوپ میں، اس تپش میں اس درخت تک جاتے تھے اور جاتے تھے اور وہاں پر لیٹ جاتے تھے اور چلے آتے تھے، لیٹ جاتے تھے اور چلے آتے تھے۔ کسی نے پوچھا اے عبداللہ ابن عمر، تم اتنے دھوپ میں مکے اور مدینے کے درمیان اس جھاڑی کے پاس کیوں جاتے ہو، اس جھاڑی کے پاس کیوں جاتے ہو؟ کہا عاشقوں سے کیوں مت پوچھا کرو، عاشقوں سے یوں پوچھو، یوں۔ عاشقوں کے پاس کیوں کا جواب نہیں ہوتا ہے۔ میں نے اپنے آقا کو دیکھا تھا کہ اس پیڑ کے پاس آرام کرتے تھے، بس اسی وجہ سے میں بھی جاتا ہوں، آرام کیا کرتا ہوں۔ عبداللہ ابن عمر کی محبت تو دیکھو، خدا کی قسم جہاں پہ حضور لیٹا کرتے تھے، حضرت عبداللہ ابن عمر لوٹا کیوں؟ اس جگہ پہ یار کا مکھڑا لگا ہے، اس جگہ پہ یار کا بدن لگا ہے، اس جگہ پہ محبوب عالم آیا کرتے تھے، جس جگہ پہ نقش قدم دیکھ لیا کرتے تھے۔ راستے میں ایک بار سفر کر رہے تھے، عصر کی نماز پڑھ لیے حضرت عبداللہ ابن عمر ہی، عصر کی نماز ہو گئی، ساری کی ساری حدیث پاک ہے، یہ ساری حدیث پاک سنا رہا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے رہتے ہیں قافلے کو لے کر، اور راستے میں عصر کی نماز ہو جاتی ہے۔ اب عصر کی نماز ہونے کے بعد جب تھوڑی دور جاتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر اتر جاتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر اتر جاتے ہیں، اور جب اترتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں اے عبداللہ ابن عمر، ابھی تو عصر کی نماز پڑھ کے سوار ہوئے ہیں، فوراً اترنے کیا مطلب ہے؟ ابھی تو مغرب کا بھی وقت نہیں ہوا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کو کہتے ہیں مغرب کا بھی وقت نہیں ہوا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں خدا کی قسم قربان جاؤ صحابی رسول پر، حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں یہ مت پوچھو کہ مغرب کا وقت نہیں ہوا ہے، بلکہ اس جگہ پہ یار جب بھی آتے تھے تو اترا کرتے تھے، یار جب بھی آتے تھے تو اس جگہ پہ بیٹھا کرتے تھے، اس لیے عبداللہ ابن عمر بھی
بیٹھتا ہے۔ ایک بار اور حضرت عبداللہ ابن عمر ایک بار اور سفر کر رہے تھے، سفر پہ جا رہے تھے۔ جب سفر پہ جا رہے تھے تو راستے میں کسی جگہ پہ راستہ سیدھا ہے، یہ روڈ سیدھا ہے، اگر ہم روڈ پہ جاتے جاتے ایسے جا کر پھر ایسے جائیں گے تو آدمی دیوانہ ہی سمجھے گا نا، بھی ویسے